बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज बड़ा अहम दिन है। बड़ा अहम दिन ये कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर अमल दरामद अब उस तरह से सुप्रीम कोर्ट जिसको तौहीन अदालत कहती है वो शुरू करने के हवाले से आज करने जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट ने आज दिन की मोहलत दे रखी है कि आज ऑफिस टाइम के अंदर अंदर 21 अरब रुपया आपने हर सूरत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ट्रांसफर करना है। और मैंने आपको बड़ी तफसील के साथ ये बताया। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जितना मर्जी जोर लगा ले 14 मई को इलेक्शन नहीं होगा। इस मुल्क में एक ही दिन और इन्हीं निगरान हुकूमतों के अंडर एक इलेक्शन करवाएंगे। अब आमतौर पर ऐसे सिविलियन हुकूमत नहीं करती जब उसको नॉन सिविलियन लोगों से कहीं ना कहीं सपोर्ट जो है वो हासिल ना हो। अब एक बड़ी जो अनहोनी हुई है कि मोहलत खत्म होने से चंद घंटे पहले आप जानते हैं कि मैंने आपको खबर दी थी। और वो खबर क्या थी? खबर ये थी कि कायमा कमेटी का आज इजलास तलब किया गया है और कायमा कमेटी के अंदर गवर्नर को, अटॉर्नी जनरल को और ऑडिटर जनरल को तलब किया गया है और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से वहां पे फैसला करना है जी पार्लियामेंट की मंजूरी के बगैर फंड्स कैसे जारी किए जा सकते हैं या नहीं जारी किए जा सकते। अब दूसरे नंबर के ऊपर जो खबर इस वक्त आई है इसी से रेलिवेंट वो ये है कि जनाब सिर्फ ये नहीं है कि हुकूमत कुछ चीजें ऐसी कर रही है जो उसको पता है कि वो रोक नहीं सकते या जिनको कहा गया है वो इसके ऊपर अमल दरामद करेंगे। अगर अमल दरामद ना किया तो उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। अब हुकूमत ने रात को बाज़ाब्ता तौर पे स्टेट बैंक को और उनके आला ऑफिशियल्स को डराया है और डराते हुए उनको ये कहा है कि देखो अगर ये सारा कुछ हुआ जो आप पैसे देने के चक्कर में पड़ रहे हैं, अगर आपने इलेक्शन कमीशन को रकम दी तो इन तमाम ऑफिसर्स को जाती हैसियत के अंदर रिकवरी का सामना करना पड़ेगा। और ये बात किसने की है? ये बात इस वक्त वजीर दाखिला के तौर के ऊपर काम करने वाले और अहम तरीन पोस्ट के ऊपर काम करने वाले राना सनाउल्लाह ने कहा है। उन्होंने कहा कि अगर आपने ये पैसा दिया तो इसके सारी उम्र आपकी जो चीजें हैं वो 21 अरब रुपया पूरा करते करते गुजर जाएंगे। जिसका मतलब बहुत सादा है कि किसी भी सूरत आप पैसे देंगे तो हम उस चीज को कबूल नहीं करेंगे। अब देखना यह है कि कायमा कमेटी आज क्या हुक्म जारी करती है, क्योंकि कायमा कमेटी के हुक्म के बाद अगर वहां से कहा जाता है कि गवर्नर स्टेट बैंक जो है वो पैसे नहीं देंगे तो गवर्नर स्टेट बैंक के ऊपर फिर होगा कि वो कायमा कमेटी की बात मानते हैं या जो उनके ऑफिस ने वहां पे जबान दे रखी है उस जबान को मानेंगे और इनके मुताबिक जो इन्होंने खुद से कहा हुआ वही करेंगे। अब जरा अंदाजा कीजिए कि तहरीक इंसाफ तो आजकल लग ही रहा है कि ये बिल्कुल कोई रियासत मुखालिफ जमात है या कम अज कम वो पाकिस्तान की कोई आम पॉलिटिकल पार्टी तो है ही नहीं है। अब अंदाजा करें कि FIA ने PTI रहनुमा शानदाना गुलजार को तलब कर लिया और वजह क्या? रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा। आपको याद है चंद रोज पहले एक वो सारे ही चैनल्स के ऊपर एक खबर चली जिसमें हमारे दोस्त मखदूम शहाबुद्दीन का भी नाम था। तो लग ही रहा है कि वो काम उसी तरह से पूरी क्या कहते हैं कि अब जोर शोर के साथ किया जा रहा है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो वकास अमजद हैं जिनके मुतालिक कुछ पता नहीं चल रहा था और तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता ये कहा कि उनको अगवा किया गया है। वकास अमजद जो है वो खैर वाफियत के साथ वापस पहुंच गए। उन्होंने खुद से ट्वीट किया, अल्हम्दुलिल्लाह बखैर वाफियत घर वापस आ गया हूँ। आप सबकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। अल्लाह सबको अपनी अमान में रखे, आमीन। और इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी तस्दीक कर दी है कि वो होगा। अब इस सब के बीच में ज़रा ये तो नहीं है कि आप ये सारा कुछ कर रहे हैं और ये चीज़ें चलती जाएं और आपकी इजाज़त मिले। लतीफ़ खोसा साहब ने रात को बताया कि आज से स्टेट बैंक का नुमाइंदा, आज पहले स्टेट बैंक का नुमाइंदा कुर्बान होगा जो कहेगा पैसे नहीं हैं। अगर वो कहे वजारत खजाना ने रोका तो फिर वजीर खजाना और उसके बाद वजीर आजम कुर्बान होगा। ये वो कार्ड्स हैं जो जस्टिस बंदयाल की जेब के अंदर हैं। यानी जस्टिस बंदयाल ने सिर्फ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के नोटिस देने हैं और नोटिस देते ये फारिग हो जाएंगे। और स्टेट बैंक चूंकि ऑलरेडी वहां पे अपनी जबान दे चुका है और जबान दे के वो उसमें से फिर नहीं सकता। और पहले मरहले के ऊपर गवर्नर स्टेट बैंक, फिर वजारत खजाना, दीगर तमाम हुकाम उसके अंदर मारे जाएंगे। फिर सैयद तलत हुसैन जो खबर दे चुके हैं, मैंने आपको वो शेयर की थी कि जनाब 3 अहम वजीर हैं वो तौहीन अदालत के अंदर रगड़े जा सकते हैं, जिसमें ख्वाजा आसिफ का नाम है, साग डार का नाम है और
رانا ثناء اللہ کا نام ہے. اور ذرا اندازہ کیجئے, میں آپ کے لیے خبر دیا تھا, جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فنڈز الیکشن کے لیے نہیں ہے, 10 کروڑ روپے کی جو رینوویشن ہے وہ سکندر سلطان راجہ کی رہائش گاہ کے لیے ضروری ہے اور وہ جاری کیے جا رہے ہیں. لیکن دوسرے نمبر کے اوپر دیکھیے کہ وزارت منصوبہ بندی نے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 129 ارب روپے جاری کر دیے ہیں. یعنی اتنے پیسے وہ جاری کیے جا رہے ہیں اور لیکن باقی کام نہیں ہو رہی. اور رانا ثناء اللہ کا بیان سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ کر رہا ہے کہ سیکیورٹی دینے والے اداروں کے پاس فی الحال سیکیورٹی دینے کی صلاحیت نہیں ہے. آپ یہ سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں کر لیجئے. بول نیوز نے خبر دی ان کے مطابق جی عید کی چھٹیوں میں زمان پارک میں ایک اور آپریشن کا پلان ہے. ٹھیک ہے آپ یہ کر لیجئے, لیکن اس کا امپیکٹ ہو کیا رہا ہے, اس کا امپیکٹ کیا پاکستان کے حق میں ہو رہا ہے, کیا پاکستان کے لوگوں کے حق میں ہو رہا ہے؟ تو ایسا نہیں ہے. میں آپ کے لیے خبر لے کے آیا ہوں جس میں کہتے ہیں جی پچھلے سال بھارت میں 88 ارب ڈالر 88 بلین روپیز کی فورن انویسٹمنٹ آئی. اس کے مقابلے میں بنگلہ دیش میں 4 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آئی. چلیں اگر انڈیا اور پاکستان کا مقابلہ نہیں بنتا تو پاکستان اور بنگلہ دیش کا تو کمپیریزن کیا جا سکتا ہے نا, کہ بنگلہ دیش ہماری کوکھ میں سے اس نے جنم لیا. تو جو دوسرے نمبر کے اوپر چل کے بنگلہ دیش کے اندر 4 ارب ڈالر کی بیرونی سرمایہ کاری ہوئی اور پاکستان میں اس کے بدلے میں آدھی بھی نہیں, صرف 1.8 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہوئی, جو اس سال مزید 40% کم ہو گئی ہے. یعنی پاکستان کے اندر جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے جو انڈیا میں 88, بنگلہ دیش میں 4 اور پاکستان میں 1.8 ارب ڈالر. تو آپ یہ کام بالکل کرتے رہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ سبق سکھایا جانا بہت ضروری ہے. لیکن پاکستان کا اس کو کیا ریزلٹس دیکھنے پڑ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. ایک اچھی خبر بھی ہے, وہ بھی آپ کو دے دیتا ہوں, اللہ کرے کہ وہ سچ ہو اور واقعتاً ایسا ہو. جنگ اخبار کہہ رہا ہے جی پاکستان نے روس سے خام تیل درآمد کرنے کا پہلا آرڈر دے دیا ہے اور ان کے مطابق روسی وفد کے کراچی میں پاکستانی حکام سے مذاکرات ہفتے کو ختم ہو گئے, جن میں اہم امور طے کر لیے گئے جس میں طریقہ ادائیگی شامل ہے. تم کچھ معمولی نوعیت کے امور باقی ہیں جو بعد میں طے کیے جائیں گے. سرکاری ذرائع کے مطابق روسی وفد اور پاکستانی حکام کے درمیان مذاکرات 13 اپریل سے 15 اپریل تک جاری رہے, جس میں اہم ترین امور طے کر لیے ہیں. سرکاری افسران اس ضمن میں تفصیلات بتانے سے تقریباً گریز کر رہے ہیں. اس بات میں اہم امر یہ ہے کہ روسی وفد نے پاکستان روس تیل خریداری کے امور کے بارے میں اخبارات میں رپورٹنگ پر اعتراض کیا اور کہا ہے کہ روس اس ڈیل کو خفیہ رکھنا چاہتا ہے. چلیں اللہ کرے کہ یہ سب کچھ ہو خفیہ ہی صحیح, لیکن پاکستان اور پاکستانیوں کو کچھ ریلیف تو ملے. لیکن وہ میں نے آپ کو بتایا جس طرح شروع کے اندر بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ایک اور خبر ذرا سنی, رات کو مراد سعید نے کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی آزاد کشمیر سے پی ٹی آئی کے ممبران اسمبلی کو اغوا کیا جا رہا ہے. چوروں کی طرفداری میں ملک کے ساتھ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے, کیا آپ کو اندازہ بھی ہے کہ اس کا نتیجہ کتنا خوفناک ہو سکتا ہے؟ کیا ہم اس ریاست کی بات کر رہے ہیں جس کے عوام کو ہم باور کراتے ہیں کہ وہ کسی جابر کے ماتحت نہیں ہے؟ یعنی آزاد کشمیر کے اندر میجورٹی پاکستان تحریک انصاف کی ہے. 2-3 دن سے وہاں پہ وزیر اعظم کے انتخاب نہیں ہو پا رہا اکثریت ہونے کے باوجود. لیکن آپ سنیں گے کیا؟ آپ سنیں گے یہی جی کہ جمہوریت اس ملک میں آنی چاہیے, دستور آنی چاہیے, اخلاقیات آنی چاہیے. بڑی باتیں ہیں. تو آزاد کشمیر ایکچولی آپ کو بتا رہا ہے کہ پاکستان کی سیاست کیسے ہوتی ہے, پاکستان کی سیاست کیسے ہو رہی ہے, پاکستان کی سیاست کو کون کر رہا ہے. جاتے جاتے ایک خبر ہے, باقی وہ آپ سمجھدار ہیں. شیخ رشید کہتے ہیں کہ ان کی ذاتی خواہش ہے کہ ہماری فوج سے صلح ہو جائے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.